बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जो हवेलिया में वाक़या हुआ, तहरीक लब्बैक ने जो ऐलान किया था एहतजाज का, उसको लेके कई मुतज़ाद खबरें आ रही हैं। ये भी कहा जा रहा है कि हाफिज़ साद रिज़वी साहब को गिरफ्तार किया जाएगा। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये जो एहतजाज का ऐलान था ये कैंसल हो गया है। मैं इसकी कुछ हकीकत अभी कुछ मेरे सामने आई है, उसकी डिटेल आप लोगों के सामने रखूंगा कि क्या हाफिज़ साद रिज़वी साहब को गिरफ्तार किया जाएगा, नहीं किया जाएगा, क्या वो एहतजाज कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, या जो वहाँ की इंतज़ामिया मुआहदा लेके आई है उस मुआहदे में क्या खामियां हैं, क्या कमियां हैं, क्या चीज़ उस मुआहदे को बुनियाद बनाकर इंतज़ामिया कार्रवाई करने की कोशिश कर रही थी लेकिन बलाखिर उनको अपने मुँह की खानी पड़ी। ये सब डिटेल मैं आप लोगों के सामने रखूँगा। लेकिन इससे पहले जब हवेलियाँ वाक़या हुआ था तो फ़ौरन मैंने एक वीडियो उसके ऊपर बनाई थी। तो हालांकि उस टाइम मुझे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं थी कि वो जो उसके जुलूस के ऊपर ईद मिलाद नबी के जुलूस के ऊपर जो इंतज़ामिया ने पुलिस ने शेलिंग की थी, तो उस टाइम मैंने कहा था कि तहरीक लब्बैक के जो अंदर काम करने वाले मुखालिफ लोग हैं तो उन्होंने ये बताया था कि वहाँ तहरीक लब्बैक वालों की गलती है क्योंकि वहाँ रूट लगाए जाते हैं। और मैं भी इस चीज़ को तस्लीम करता था कि जुलूसों के ऊपर अक्सर रूट होते हैं और उस रूट की अगर कोई खिलाफ वर्जी करेगा, कोई भी होगा, उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। तो मैं ये नहीं कह रहा था कि उन्होंने रूट की खिलाफ वर्जी की है या नहीं की है। हाफिज़ साद रिज़वी साहब का ऐलान और तहरीक लब्बैक के मरकज़ की तरफ से जब ये ऐलान हुआ था एहतजाज का, तो मैं इस यकीन के ऊपर ये वीडियो बनाई थी कि वो इंतज़ामिया वाले झूठ बोल रहे हैं। क्यों कि हाफिज़ साद रिज़वी साहब जब तहरीक लब्बैक की तारीख गवाह है कि वो कभी कानून की खिलाफ वर्जी नहीं करते। अगर वो रूट की खिलाफ वर्जी थी या किसी मुआहदे की खिलाफ वर्जी थी तो कभी भी तहरीक लब्बैक या साद रिज़वी साहब ऐलान नहीं करते कि हम आ रहे हैं, देखते हैं आप लोग हम कैसे रोकते हैं। तो मेरा वो जो तहरीक लब्बैक और हाफिज़ साद रिज़वी साहब के ऊपर यकीन था वो अल्हम्दुलिल्लाह सच साबित हो गया। अब कुछ तफसीलात सामने ये आ रही हैं कि जो वहाँ की इंतज़ामिया वो एक मुआहदा लेके आई है जो 26 जुलाई सन 1997 का मुआहदा था। तो उसके वक्त उसकी इंतज़ामिया ने एक मुआहदा किया था, उसमें जो इलाके के हर मकतब फ़िक्र के जो उलमा कराम थे, उनके यानी कि अहदेदार थे, उन्होंने ये उनके साथ ये मुआहदा हुआ था कि हवेलियाँ के अंदर कोई भी मजहबी जमात कोई जुलूस नहीं निकाल सकती। यानी कि कोई ईद मिलाद नबी का जुलूस नहीं हो सकता है या जो शिया लोगों का जुलूस होता है वो नहीं हो सकता है। हालांकि देवबंदी तो कोई खास जुलूस नहीं लगाते। ये भी एक हवेलियाँ में एक मजहबी तबके की असर रसूख की वजह से इंतज़ामिया में दबाव डाल के ये मुआहदा किया गया था सऊदीया की तरह। कुछ लोग कहते हैं ना कि भाई सऊदीया में ये बरेलवी नहीं है, बिल्कुल बरेलवी नहीं है, कम है, बहुत कम है। लेकिन कहते हैं कि ईद मिलाद नबी के जो जुलूस हैं वो सऊदीया में नहीं होते, दुबई में नहीं होते। मैं शरीक हुआ हूँ ईद मिलाद नबी के प्रोग्रामों में, मैं खुद शरीक हुआ हूँ। हाँ, जुलूस नहीं होते वहाँ, हर किस्म के जुलूस के ऊपर पाबंदी है, हर किस्म के जलसे जुलूस के ऊपर पाबंदी है। तो लिहाजा उसको ये साबित करना कि देखो जी अरब कंट्री में तो मिलाद मनाते ही नहीं है। मिलाद मनाते हैं लोग, अपने घरों में मनाते हैं, झंडियां भी लगाते हैं, लाइटें भी लगाते हैं, कम लगाते हैं लेकिन लगाते हैं। अगर ईद मिलाद नबी के ऊपर पाबंदी होती तो वहाँ की जो सिक्योरिटी हो गई या वहाँ की जो इंटेलिजेंट अदारे हो गए या खुफिया अदारे हो गए, उनके लिए क्या मुश्किल है। अगर मजहबी तौर पर महकमा औक़ाफ़ की तरफ से होता तो वो जिस घर में भी अगर लाइटिंग होती है, सब लोगों को मालूम है कि यार वहाँ मिलाद और प्रोग्राम है, लोग बड़ी बड़ी गाड़ियों में आ रहे हैं, सैकड़ों की तादाद में खाना हो रहा है, तो वो उनको गिरफ्तार कर लेते कि भाई आप मिलाद का प्रोग्राम क्यों कर रहे हैं। लिहाजा बात दूसरी तरफ चली जाएगी। तो ये भी सऊदीया सिस्टम इन लोगों ने बनाने की कोशिश की थी। एक तो केपी किया है और दूसरा उन लोगों का थोड़ा असर रसूख है। तो उन्होंने कहा है कि किसी किस्म का कोई जुलूस नहीं होगा। लिहाजा ये मुआहदा वो सामने लेके आए। इस मुआहदे में क्या कमी है, ये मुआहदा सन 1997 का है और 97 में तहरीक लब्बैक का कोई आदमी, कोई नुमाइंदा नहीं था, क्योंकि तहरीक लब्बैक अब एक सियासी जमात है। मजहबी जमात के साथ साथ वो एक सियासी जमात है, प्रॉपर उसका वोट बैंक है। वो हर जमात के साथ इलेक्शन लड़ चुकी है और बहुत बड़ी तादाद में उन्होंने वोट लिए हैं। सब लोगों को मालूम है कि वो पाकिस्तान की इस टाइम तीसरे नंबर की सबसे बड़ी जमात, जो वो कहते हैं, जो गवर्नमेंट कहती है, जो बड़े बड़े सियासतदान कहते हैं, लेकिन हम ये कहते हैं कि ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है। किस बुनियाद पे हम कहते हैं कि जिस तरह स्वस्थ दूसरे सियासी जमातों को ओपन ग्राउंड दिया जा रहा है, मुकम्मल टीवी पे कवरेज दी जा रही है, उनके नुमाइंदों को डेली टीवी पे बुलाया जाता है, उनका मौक़िफ़ लिया जाता है। अगर इसी तरह सोशल मीडिया पे, मेन स्ट्रीम पे और हर प्रोग्राम में तहरीक लब्बैक की क़यादत, तहरीक लब्बैक का नुमाइंदा मौजूद हो तो ये ऐसे दूसरे जमातों का नाम ही खत्म हो। इस बुनियाद पर मैं इसको पहले नंबर पर कहता हूँ। तो वो एक अब सियासी जमात है,
تو پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ اور جو سیاسی جماعت ہے وہ 2017 میں یہ بنی ہے تحریک لبیک. تو اب سعد رضوی صاحب جا رہے ہیں ایز اے سیاسی، اس کو بھی کوئی نہیں روک سکتا ہے کیونکہ اس کی جو پہچان ہے وہ ایک سیاسی جماعت سے ہے، تحریک لبیک سے ہے. اب تحریک لبیک وہاں جلسہ کرنے کے لیے جا رہی ہے. یہ اصل جو پوائنٹ آ رہا ہے، اس پوائنٹ کی وجہ سے جو انتظامیہ تھی جو پہلے بہت بڑی بڑی باتیں کر رہی تھی، ابھی بھی کچھ نہیں ہوتا ہے. سب لوگوں کو معلوم ہے کہ گورنمنٹ ہوتی ہے. دوسرا وہ بھی عمران خان کی سب لوگوں کو معلوم ہے کہ وہ تو دشمن ہے، علماء اکرام کا دشمن ہے، خاص کر تحریک لبیک کا تو وہ بہت بڑا دشمن ہے. پی ٹی آئی کے کسی کارکن کے سامنے تحریک لبیک کا نام لے گا تو ایسے لگتا ہے اس کو کسی نے ماں بہن کی گالی دے دی ہے. کیوں کہ تحریک لبیک کی بیعت جماعت ہے. حافظ سعد رضوی صاحب اور اس سے پہلے علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ ہیں کہ جنہوں نے عمران خان کا اصل چہرہ عوام کے سامنے لے کے آئے کہ یہ جو نقاب اوڑھ کے گھوم رہا ہے نا، جو صادق امین بنا ہوا ہے، سچا عاشق رسول بنا ہوا ہے، یہ اس کا اصلی چہرہ ہے. کبھی نواز شریف لے کے نہیں آیا، کبھی زرداری لے کے نہیں آیا، کبھی مولانا فضل الرحمان لے کے نہیں آیا، کیونکہ یہ سب ایک ہی تھالی کے چٹے پٹے ہیں. تو اصل جو حقیقت عمران خان کی عوام کے سامنے اوپن کیا ہے تو وہ تحریک لبیک نے کیا ہے. اور اس لیے پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ تحریک لبیک سے نفرت کرتے ہیں، شدت سے نفرت کرتے ہیں، بہت ان کو چڑا ہے ان سے، تحریک لبیک سے. تو ایک تو حکومت عمران خان کی ہے، دوسرا کے پی کے ہے. تو یہ جو بنیاد ہے، اس کمزوری کو سمجھ کے جو معاہدہ ہے وہ تحریک لبیک کے اوپر لاگو نہیں آتا ہے. اس لیے سعد رضوی صاحب نے اعلان کیا ہے کہ ہم آ رہے ہیں. یہ تو اب تو سیاست ہے نا. ہمارے کئی لبیک کے کارکن ہیں وہ بہت اسٹریٹ برڈ چل رہے ہیں اور ان کو کہا ہے کہ یہ سیاست ہے. اب تحریک لبیک ایک سیاسی جماعت بھی ہے، اس نے سیاسی چال بھی چلنی ہے. جلوس میلاد کا ہوگا، ذکر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہوگا، سب کچھ وہی ہوگا اور پورے ہر کسی کو معلوم ہوگا کہ یہ اسی لیے جا رہے ہیں. لیکن شو کیا ہوگا کہ بھئی ہم سیاسی طور پہ جا رہے ہیں، ہمارا سیاسی جلسہ ہے. ٹھیک ہے، ہر آدمی پاکستان میں ہر کسی کو حق ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ بات بھی دیکھی جائے تو پورے پاکستان میں کہیں بھی مذہبی جماعتوں کے جلوس کے اوپر پابندی نہیں ہے، تو حویلیہ میں کیوں ہے؟ وہ بھی وہاں کی اس ٹائم کا جو ڈی پی ہوگا یا جو کہ انتظامیہ کا کسی بھی ادارے کا ہیڈ ہوگا، اس کا بھی تعلق ظاہر ہے کسی کی طرف اس کا جھکاؤ ہوگا. کسی کے کہنے کی وجہ سے انہوں نے ایسا کیا ہے کہ بھئی ہاں کوئی جلوس نہیں گزر سکتا ہے. اور اس کو بنیاد کیا بنا رہے ہیں کہ جی وہاں کی فضا خراب نہ ہو. یعنی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرنے سے، نعت شریف پڑھنے سے، اس کی سیرت بتانے سے وہاں کا ماحول خراب ہوتا ہے. اور بازار میں جو ناچ گانا بغیرتی ڈیگ لگے ہوتے ہیں اس سے ماحول خراب نہیں ہوتا ہے. لہذا ناظرین امید تو یہی کی جا رہی ہے. ہاں کچھ بھی ہوتا ہے، آگے کیا ہوتا ہے کوئی بھی خبر آئے گی تو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا. لہٰذا یہ وجہ ہے کہ جو تحریک لبیک کے مخالف اصل وہ یعنی کہ تحریک لبیک کے مخالف ہیں، جیسا کہ منافق لوگ تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، عبداللہ ابن ابی اور اس کو چاہنے والے، وہ نبی پاک کے پیچھے نماز بھی پڑھتے تھے، جہادوں میں بھی جاتے تھے، زکوٰۃ بھی دیتے تھے، محفلوں میں بھی بیٹھتے تھے، لیکن اصل میں اعتراض کرتے تھے، منافقت کرتے تھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اعتراض کرتے تھے. تو وہ اسی طرح تحریک لبیک کے اندر بھی بہت سارے آدمی ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم تو تحریک لبیک کے ہیں، لیکن وہ چھوٹی چھوٹی بات کو، بے بنیاد بات کو وہ دلیل بنا کے وہ اس کے اوپر باتیں کرتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ دیکھو جی تحریک لبیک والے تو معاہدے کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. یہ انہوں نے تو یعنی کہ جو میں نے پہلے کہا تھا نا روٹ کا مسئلہ تھا، تو یہ جو روٹ کی خلاف ورزی کر رہے ہیں تو اپنے معاہدے سے پیچھے ہٹ رہے ہیں. تو اس معاہدے میں نہ تحریک لبیک کا اس ٹائم کوئی کارکن تھا، کوئی اس کا عہدیدار تھا، اور نہ اس ٹائم تحریک لبیک معرض وجود میں آئی تھی. تحریک لبیک 2017 میں بنی ہے، وہ ایک پراپر سیاسی جماعت ہے. وہ کہیں بھی کسی بھی وقت کوئی جلسہ کر سکتی ہے، اس کو قانونی طور پہ کوئی نہیں روک سکتا ہے. اگر روکتا ہے تو وہ غلط کرتا ہے، اس کا ریئیکشن آئے گا. اور ظاہر ہر آدمی کو پتا ہے کہ تحریک لبیک کے ساتھ زیادتی بھی ہوتی ہے. اگر وہ روکیں گے تو وہ زیادتی کریں گے اور اس کا خمیازہ ان کو بھگتنا پڑے گا. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.